अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आसिफ लिगारी और आपको इस नई वीडियो में, इस नए रिएक्शन में वेलकम करता हूं। आज की जो वीडियो है वो ख़ास तौर पे मेरी बहनों के लिए है और ये ऐसी वीडियो है जिसको देखकर आप अपने तर्ज अमल पर, अपने रहन सहन पर सोचने पर मजबूर हो जाएंगी। ये कोई पाकिस्तान की वीडियो नहीं है, ये कोई यहाँ पे साथ साथ हमारे इंडिया के रहने वाले लोगों की नहीं है, बल्कि जिस मुआशरे को हम आज़ाद पिदर मुआशरा जानते हैं, ये वहाँ की वीडियो है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक बहन किस तरह कह रही है कि हिजाब में रहना बहुत मुश्किल है। ये 6 मिनट आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं, आपकी सोच को भी बदल सकते हैं। और इस वीडियो को अगर आप ओरिजिनल वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में है, आपको एक लिंक मिल जाएगा इसका ओरिजिनल वीडियो का, वहाँ पे आप जाएं, वहाँ से जाके आप इस वीडियो को देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये पूरा का पूरा क्रेडिट इसी चैनल को जाता है, वो भी मेंशन किया गया है डिस्क्रिप्शन में। तो हम सबसे पहले लगा लेते हैं अपना हैंड फ्री और इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मेरी प्यारी बहनों, आप जानती हैं कि आपको हिजाब पहनना चाहिए, लेकिन ना पहनने के आपके पास मजबूत दलाइल हैं, है ना? तो ठीक है, चले वजाहत से देखते हैं। मुसलमान औरतें खुद को खास अंदाज में ढांपने का जो खूबसूरत अमल निभाती हैं, इस हवाले से गूगल की टॉप सर्चेस कंफ्यूजन पैदा करने वाले मवाद से भरी पड़ी हैं कि सारा उलझाव कौन पैदा कर रहा है और हम मुसलमान औरतें इस चीज का क्या हल निकालें जो घर से बाहर हमारे पूरे वक्त पर असरअंदाज होगी। मजीद खोज लगाने से पता चलता है कि सेक्युलर जमहूरियत के तलबगार, माहिरीन तालीम और तंजीमों का एक नेटवर्क हिजाब और हमारे ईमान के दूसरे पहलुओं पर कंफ्यूजन फैलाने वाले एजेंडे पर काम कर रहा है। मैं जानती हूँ इस ऑनलाइन हमले से निमटना आसान नहीं है, यहाँ कदम कदम पर खतरा है, जिससे स्कार्फ उतार देना आसान और किसी रहनुमा को ढूंढना मुश्किल हो जाता है। लेकिन इस तर्ज जिंदगी और इसकी तवक्कुआत और पैमानों को समझने के लिए वक्त निकालना लाजमी है और आपको किसी सूरत भी स्कार्फ नहीं उतारना चाहिए। क्यों? आपके अपने रूहानी फायदे के लिए। तो हमें ऐसी काबिल भरोसा और पुख्ता रहनुमाई कहाँ से मिलेगी जो खुद ब खुद हमें अपनी मतलूबा मंजिल यानी अल्लाह की रजा तक पहुँचा दे? मैं आपसे एक सवाल करती हूँ, क्या आप मोटर सेल्समैन के पास साइकिल खरीदने के लिए या फिर कसाई के पास सब्जी खरीदने जाएंगे? इसी तरह इस सफर के आगाज के लिए मगरबी एकेडमी या सोशल मीडिया हमारे मतलूबा प्लेटफॉर्म्स नहीं हैं। इस्लाम की अजीम सच्चाइयों के रहनुमा वही होने चाहिए जो माज़ी या हाल में ईमान के रास्ते पर चल रहे हैं। आपके हिसाब से ये आसान काम करने से सूरत हाल कुछ बातें होंगी। आप गूगल पर जाएं और यहाँ आप फीमेल स्कॉलर्स ऑफ इस्लाम टाइप करें, फीमेल लेक्चरर्स या इन्फ्लुएंसर्स नहीं, प्लीज स्कॉलर्स टाइप करें। अब जरा तस्वीर को देखें। मेरी सर्च लिस्ट में कुछ ये नाम आए हैं। मुसलमान औरतों की हैसियत से ये जिंदगी के हर पहलू पर सही रहनुमाई देने के साथ साथ बताती हैं अल्लाह हमसे क्या चाहता है। इस लिस्ट में शामिल बड़ी आलमाओं में उस्ताजा मरियम आमिर, एंसा टामरा ग्रे, उस्ताजा यास्मीन मुजाहिद, शेखा फातिमा बरकतुल्लाह, डॉक्टर इंग्रिड मैटसन, शेखा आयशा प्राइम शामिल हैं। इन मुअज़्ज़ज़ फीमेल स्कॉलर्स में से कितने स्कॉलर्स हैं जो हिजाब हैरतअंगेज़ तौर पर जवाब है सिफ़र। और हमारी ये आलमा बहनें अपनी तालीम कहाँ से लेती हैं? इनके लिए मिसालें कौन हैं? क्या ये हार्वर्ड के प्रोफेसर्स या इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर से रहनुमाई लेती हैं? इनके लीडर्स कौन हैं? मुसलमान औरतों की हैसियत से हमारे लीडर्स हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा रदियल्लाहु अन्हा हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा हैं, जिनका लक़ब उम्मुल मोमिनीन है। और वो तमाम नेक औरतें हैं जो 1400 सालों में गुजरी हैं। सबने बताएं क्या किया? खुद को छुपाया, सिर्फ एक वजह से, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए। तो मोहतात रहें। कुरान पाक और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मालूमात पूछते हुए उन लोगों से जो आपको ईमान की कामयाबी पर गाइड नहीं कर सकते। इस्लाम अमल का नाम है, सिर्फ सोच का नहीं। लेकिन क्या पता है आपको, मैं आपको समझ सकती हूँ। जी, हिजाब एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये दुनिया के लिए हमारे ईमान की बहुत बड़ी निशानी है और इसे हर कोई देख सकता है और अपनी राय दे सकता है। लेकिन जान लें कि दूसरों की नजर में खूबसूरत बनना
خود میں اتنا اچھا احساس کبھی نہیں رکھتا جتنا کہ اپنے رب کی نگاہ میں اسپیشل بننا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے نبی تم اپنی بیویوں، اپنی بیٹیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی چادریں اپنے منہ کے اوپر جھکا لیا کریں۔ اس طریقے میں اس بات کی زیادہ توقع ہے کہ وہ پہچان لی جائیں گی تو ان کو ستایا نہیں جائے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ تو مستند ذرائع اور ماضی اور آج کے علماء سے سیکھنے پر توجہ دیں۔ اس نئے راستے پر چلنے والی میری بہنیں یہ جانتی ہیں کہ شیطان آپ کو قدم قدم پہ روکنے کی کوشش کرے گا، لیکن یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی چیز چھوڑ دینا یا پھر کسی چیز کو تھام لینا یہ بہت سکون دے گا آپ کو۔ صرف خدائے واحد کی رضا کے لیے اپنے نفس کی خواہشات کو دبانا آپ کو کتنی طاقت کا احساس دے گا۔ حجاب نہ پہننے کے لیے یہاں وہاں جواز نہ تلاش کریں، شیطان تو چاہتا ہی یہ ہے۔ مسلمانوں کی حیثیت سے ہمارا ایمان مسجد کی 4 دیواری یا مصلی کی حدود سے کہیں آگے ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ نماز فجر کے لیے جاگنے سے لے کر رات کی آخری نماز تک اسلام ہماری روزمرہ روٹین میں شامل ہے۔ اس کے احکام ہمارے رابطوں، خوراک، مشاغل، سماجی مقامات، دوستوں کے گروپس پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان خوبصورت اور پیچیدہ اخلاقی اعمال میں شرم و حیا آپ کی ایک ایسی اہم خوبی ہے جس پر عمل آپ کو مختلف بنا دیتا ہے۔ جی ہاں، بالکل مختلف۔ سوشل میڈیا کلچر سے، اس کے ٹویٹر ٹرول سے اور ٹک ٹاک جیسے فتنے سے آپ کو بچا لیتی ہے۔ ریسرچ بتاتی ہے کہ مغربی عورتیں جتنا کم پہنتی ہیں، یعنی اگر ان کا جسم با اختیار مردوں کے لیے جاذب نظر ہوتا ہے تو وہ اتنا ہی زیادہ کما سکتی ہیں، لیکن اللہ تعالی ہمیں اس ذلت سے بچاتا ہے۔ اب میں آپ کو اینسا ٹامرا گرے کے ایک آرٹیکل لین ان اور فیمنسٹ مینیفیسٹو سے کچھ پڑھ کر سناتی ہوں، میں اسے نیچے لنک میں بھی دے دوں گی۔ وہ کہتی ہیں، ایک سپورٹس ٹیم کی طرح ہم ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، ایک نسلی بیک گراؤنڈ کی طرح ہم ایک دوسرے کے ساتھ اطمینان محسوس کرتے ہیں، میدان جنگ میں اونچے لہراتے جھنڈے کی طرح ہم دنیا کے ہر ملک میں ہر روز بہادری سے باہر نکلتی ہیں اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے مذہب کی نمائندگی کرتی ہیں۔ اسی بیک گراؤنڈ میں گھل ملنے والے اپنے مردوں کی نمائندگی اور ہمارے ایکٹیویزم کی طلبگار اپنی مصیبت زدہ بہنوں کی نمائندگی کرتی ہیں۔ ہم ایسی ہر مومن عورت کی نمائندگی کرتی ہیں جسے دنیا کے سامنے اپنے یقین کا اظہار کرنا نہیں آتا۔ حجاب تمام فرائض کی طرح ان تمام لوگوں کے بجائے اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے حکم کو اوپر رکھنا، اس کی محبت کے طلبگار رہنا، اس سے رحم مانگنا اور اس کی رضا کے لیے خوش رہنا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، میرا پیغام آپ کے لیے یہی ہے کہ اسکارف پہنیں تاکہ آپ کو شناخت مل سکے۔ بہت بڑا خوبصورت پیغام، بہت بڑی ایک سوچ جو ہماری بہنوں میں پائی جاتی ہے کہ وہ کپڑے نہ پہن کر یا کم سے کم پہناوا پہن کر یا تنگ کپڑے پہن کر وہ خوبصورت نظر آتی ہیں، جاذب نظر آتی ہیں۔ تو یہ بالکل ایک ڈھکوسلا ہے جو کہ دیکھیں، میں ایک مرد ہوں، میں بہتر طور پہ جانتا ہوں کہ مجھے جو عورت میرے لیے چاہیے میری بیوی کے طور پہ وہ مجھے کیسی چاہیے۔ پاکستانی معاشرے کا یا کسی بھی معاشرے کا مرد یہ یقیناً نہیں چاہے گا کہ اس کی بیوی بالکل ایسے دوسروں کے لیے نظارے دے رہی ہو، دعوت نظارہ دے رہی ہو، وہ بیوی کبھی بھی نہیں چاہے گا۔ مرد چاہتا ہے کہ اس کی عورت صرف اس کے لیے ہو، وہ اسے دیکھے، اور اسلام نے عورت کو تو ویسے بھی باہر نکلنے سے منع کیا ہے، لیکن یہ کوئی بھی نہیں سوچ رہا۔ اور جو سوشل میڈیا ہے ان کا صرف اور صرف مقصد ہی یہی ہے۔ فیس بک کا کیا مطلب ہے؟ اس پہ آپ کچھ پوسٹ کریں، اپنی پکچرز ڈالیں، آج کام بھی یہی ہو رہا ہے کہ پکچر ڈالیں تاکہ آپ کو کوئی لائک کرے، وہاں پہ آپ کمنٹس کریں، تو یہ ہمارے ذہن کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ سوشل میڈیا آپ کو بالکل بھی یہ چیزیں نہیں بتائے گا، یہ آپ کی نیوز فیڈ پہ چیزیں نہیں آئیں گی، اس کے لیے آپ کو کھوج کرنا پڑے۔ اور دوسری بات، اللہ کے نبی کی بیٹیاں ان کی بیویوں سے کوئی بھی اوپر نہیں ہو سکتا، ہم سب ان کی پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں۔ اگر وہ صحابہ کرام کی بیویاں بیٹیاں
پردہ کرتی تھی تو ہر مسلمان عورت کو یہ پردہ کرنا پڑے گا۔ آج کے اسی پیغام کے ساتھ کہ ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہماری بیویاں آئندہ سے ان چیزوں کو دیکھیں، یہاں سے سبق حاصل کریں اور اپنے آپ کو دین کے مطابق جو اللہ کے نبی نے اور اللہ کے نبی کی بیویوں بیٹیوں نے جو طریقہ کار اپنایا ہے اسی کو اپنا کر اپنی زندگی خوش و خرم گزاریں اور اللہ کے ہاں سرخرو ہوں۔ تو آج کی ویڈیو میں یہ پیغام تھا، اسی کے ساتھ لیتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔